क्लास 7 उर्दू। आज हम हल करेंगे जायज़ा नंबर 3। तफ़हीम। दरअसल इबारत को गौर से पढ़ें और आखिर में दिए गए सवालात के जवाबात तहरीर करें। हर मुआशरा अफराद का मजमुआ होता है, यानी अफराद से मिलकर एक मुआशरा बनता है। फर्द दीवार में ठीक बैठी हुई ईंट की मानद है, लेकिन ये ईंट अपनी भी अलग हैसियत रखती है और दूसरी ईंटों से जुड़ी भी होती है। मिसाली मुआशरे का हर फर्द पेश आमदा सूरत हाल, यानी पेश आने वाली सूरत हाल के अच्छे और बुरे पहलुओं के बारे में सोचकर कोई कदम उठाएगा। किस अमल के लिए वो क्या कदम उठाएगा, ये जानने के लिए इल्म हासिल करेगा। हर काम में इंसानी सेहत दरकार है, इसलिए वो हर काम पूरी तनदही के साथ, यानी मेहनत मुशक्क़त के साथ अंजाम देने के लिए सेहत बरकरार रखेगा। दुनिया में आगे बढ़ने के लिए तामीरी सोच रखना ज़रूरी है। लिहाजा ये फ़र्द बेकार बातें सोचने के बजाय अपनी सोच अपनी जिम्मेदारियों पर मरकूज रखेगा। यूँ अदाब माशरत के तकाज़े पूरे करने के लिए ये काबिल तारीफ़ फ़र्द होगा, जो लोगों के अलावा अपने रब के सामने भी सुरखरू करार पाएगा। सवालात के जवाबात। सवाल नंबर 1, मुआशरे से क्या मुराद है? जवाब है, मुआशरे से मुराद अफराद का मजमुआ है। सवाल नंबर 2, मुआशरे में अफराद की क्या हैसियत है? जवाब है, मुआशरे में फ़र्द दीवार में ठीक बैठी हुई ईंट की मानद है, लेकिन ये ईंट अपनी अलग हैसियत भी रखती है और दूसरी ईंटों से जुड़ी हुई भी होती है। सवाल नंबर 3, तामीरी सोच रखने से क्या मुराद है? जवाब है, तामीरी सोच रखने से मुराद है कि फ़र्द बेकार बातें सोचने के बजाय अपनी सोच अपनी जिम्मेदारियों पर मरकूज रखे। सवाल नंबर 4, काबिल तारीफ शख्स कौन है? जवाब है, काबिल तारीफ शख्स तामीरी सोच रखने वाला होगा, जो लोगों के अलावा अपने रब के सामने भी सुरखरू करार पाएगा। सवाल नंबर 5, आप आदाब माशरत के तकाजे कैसे पूरे करते हैं? तहरीर कीजिए। जवाब है, हर काम तनदही के साथ सर अंजाम देकर, तामीरी सोच रख कर, बेकार बातें सोचने के बजाय अपनी सोच अपनी जिम्मेदारियों पर मरकूज रख कर हम आदाब माशरत के तकाजे पूरे कर सकते हैं। सवाल नंबर 2, दर्ज झैल अशार की तशरीह करें। ये चलती है तो दो तरफा नदामत साथ चलती है, भरे बाजार की पूरी मलामत साथ चलती है, बहन की इल्तिजा माँ की मोहब्बत साथ चलती है, वफाए दोस्ता बहरे मुशक्क़त साथ चलती है। नज़म का नाम है पुरानी मोटर और शायर का नाम है सैयद ज़मीर जाफरी। तशरीह। इस बन में शायर कहता है कि पुरानी मोटर कार जब चलती है तो साथ साथ शर्मिंदगी का भी सामना करना पड़ता है। इसके चलने से पूरे बाजार में आवाज़ और शोर शराबा पैदा होता है। कभी ये माँ की मोहब्बत और कभी ये बहन की दरख्वास्त पर चलती है, और कभी कभार इसे दोस्तों से धक्का लगवा कर चलाना पड़ता है। इस टूटी फूटी गाड़ी को इंजन से कम और ज़ोर आजमाई से ज़्यादा चलाया जाता है। सवाल नंबर 3, पाबंदी वक्त की अहमियत पर हर तालिब इल्म दुरुस्त तलफ़ुज़ और लबो लहजे के साथ अपने ख़यालात का ज़बानी इजहार करे। जवाब है, बतौर तालिब इल्म हमें वक्त की पाबंदी की अहमियत को समझना चाहिए। पाबंदी वक्त तालिब इल्म की तालीम मुकम्मल करने और कामयाब होने के लिए बहुत ज़रूरी है। इसके बगैर तालिब इल्म कामयाबी से हमकनार नहीं हो सकता। जैसे कि हमें स्कूल औकात की पाबंदी करना होगी। स्कूल औकात के दौरान असातिज़ा वक्त की पाबंदी के हवाले से जो कानून और ज़ाब्ते बनाए, इन पर सख्ती से अमल करना होगा। वालिदैन के लिए भी ज़रूरी है कि वो घर पर बच्चों को वक्त की पाबंदी करने का आदी बनाएं। तालिबे इल्म वक्त पर सोए, जागे और खाए पिए, पढ़ने और खेलने के औकात भी मुकर्रर करे। इसके साथ साथ सेहत और सफाई का भी ख्याल रखे। अपने आप को इस बात का पाबंद बनाए कि बस्ता, यूनिफॉर्म, जूते, जराबे वगैरह खुद संभाले। जो वक्त बर्बाद करता है, वक्त इसे बर्बाद कर देता है। सवाल नंबर 4, हर तालिबे इल्म कोई ऐसा वाक़या सुनाए जिसमें इसने किसी की कोई मदद की हो। जवाब है, एक दफ़ा मैं सुबह स्कूल जाने के लिए घर से रवाना हुआ। घर से निकलते हुए वालिदा ने मुझे लंच बॉक्स में मेरे पसंदीदा सैंडविच दिए और वालिद साहब ने जेब खर्च दिया। रास्ते में मेरी नज़र एक माजूर शख्स पर पड़ी, जिसकी टांगे नहीं थीं। वो सदा लगा रहा था कि मैं 2 दिन से भूखा हूँ, कोई मेरी मदद करे। मैंने बस्ता खोला, सैंडविच और जेब खर्च इसे दे दिया, जिसे पाकर वो बहुत खुश हुआ
اور میرے دل کو بھی حقیقی خوشی ملی۔ میں نے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا کہ اس نے مجھے ہر نعمت سے نواز رکھا ہے۔ بے شک ساری پاکی اور پاکیزگی اللہ کے لیے ہی ہے۔ سوال نمبر 5، حروف ندائیہ اور حروف تعسف کو استعمال کرتے ہوئے دو دو جملے لکھیں۔ حروف ندائیہ کیا ہیں؟ وہ حروف جو کسی کو پکارنے کے لیے استعمال ہوتے ہیں حروف ندائیہ کہلاتے ہیں، جیسے ارے، اجی، حضرت وغیرہ۔ حروف تعسف وہ حروف جو دکھ یا افسوس کے اظہار کے لیے بولے جاتے ہیں، جیسے اف، ہائے، آہ وغیرہ۔ حروف ندائیہ کے جملے ہیں: ارے دیکھ کر چلو، اے لوگوں اللہ تعالیٰ کے احکامات پر عمل کرو۔ حروف تعسف کے جملے ہیں: افسوس ہم میچ ہار گئے، ہائے میری ساری جمع پونجی ڈاکو لے گئے۔ سوال نمبر 6، درج ذیل جملے درست کر کے لکھیں۔ الف، ہمیں وعدے کی پابندی کرنی چاہیے، یہ جملہ ٹھیک ہے، اس میں کوئی غلطی نہیں ہے۔ ب، کوہ قراقرم کا پہاڑ پاکستان میں واقع ہے۔ کو کہتے ہیں پہاڑ کو، تو پہاڑ کا لفظ ہم 2 دفعہ استعمال نہیں کریں گے۔ کوہ قراقرم پاکستان میں واقع ہے۔ یہ کتاب میں نے پڑھی ہوئی ہے، پڑھی ہوئی نہیں ہوتا، لفظ ہوتا ہے پڑھی ہوئی ہے۔ یہ کتاب میں نے پڑھی ہوئی ہے۔ اخبار میز پر رکھی ہے، اس کا درست جملہ ہے اخبار میز پر رکھا ہے۔ گھوڑا گاڑی بک گیا، گھوڑا گاڑی بک گئی۔ سوال نمبر 7، درج ذیل الفاظ کو اپنے جملوں میں استعمال کریں۔ ندامت، علی کو والدین سے جھوٹ بولنے پر ندامت ہوئی۔ گلستان، شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ کی مشہور زمانہ کتاب کا نام گلستان ہے۔ مشقت، محنت و مشقت کرنے والا زمانے میں رسوا نہیں ہوتا۔ التجا، نوکر نے مالک سے گاؤں جانے کے لیے چھٹی کی التجا کی۔ آشیاں، پرندے بھی آشیاں بنانے کے لیے محنت کرتے ہیں۔ سوال نمبر 8، درج ذیل شعر درست تلفظ، لے اور آہنگ سے پڑھیں۔ اپنے لیے تو سبھی جیتے ہیں اس جہاں میں، اپنے لیے تو سبھی جیتے ہیں اس جہاں میں، ہے زندگی کا مقصد اوروں کے کام آنا۔ سوال نمبر 9، ایک تفریحی سفر کی 200 الفاظ تک ردات تحریر کیجیے۔ اس کی ایک الگ سے ویڈیو چینل پر موجود ہے، جس کا لنک آپ کو اسی ویڈیو کے آخر میں مل جائے گا۔ سوال نمبر 10، اسکول کے پرنسپل کے نام بیماری کی وجہ سے 2 روز کی چھٹی کی درخواست تحریر کیجیے۔ باخدمت جناب پرنسپل، گورنمنٹ ہائی اسکول راولپنڈی۔ جناب عالی، نہایت ادب سے گزارش ہے کہ مجھے کل رات سے تیز بخار ہے، جس کی وجہ سے میں اسکول حاضر ہونے سے قاصر ہوں۔ برائے مہربانی مجھے 2 یوم کی رخصت عنایت فرمائیں، آپ کی عین نوازش ہوگی۔ الارث، آپ کا تابع دار شاگرد۔ سوال نمبر 11، درج ذیل عبارت کی تلخیص کیجیے اور عنوان تحریر کریں۔ نظم و ضبط کسی معاشرے کے قیام کی پہلی شرط اور احسن انداز میں کام کرنے کا بنیادی تقاضا ہے۔ غور کرنے سے ظاہر ہوتا ہے کہ فطرت میں نظم و ضبط پایا جاتا ہے۔ ایک ایٹم میں الیکٹران، سورج کے گرد سیارے، خانہ کعبہ کے گرد انسان، ذرے سے لے کر عظیم سورج تک ہر چیز ٹھیک ٹھیک اور نظم و ضبط کے ساتھ جاری و ساری ہے۔ اسی طرح ہم پرندوں، مچھلیوں، چوپایوں، چوپائے کہتے ہیں 4 پاؤں والے جانوروں کو، اور جنگلی جانوروں کو جب تاروں، ریوڑوں اور غولوں کی صورت میں دیکھتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ فطرت کی جیتی جاگتی شکلوں میں بھی کتنا نظم و ضبط پایا جاتا ہے۔ خود کو فطرت کا ہار جانتے ہیں، خود کو فطرت کا ہار جانتے ہیں، سب پرندے کتار جانتے ہیں۔ عبارت کا عنوان ہے نظم و ضبط۔ تلخیص، نظم و ضبط کسی معاشرے کا بنیادی تقاضا ہے۔ فطرت میں بھی نظم و ضبط پایا جاتا ہے۔ ہمارے ارد گرد موجود فطرت کی ہر چیز میں نظم و ضبط موجود ہے۔